बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको क़यामत से रिलेटेड वो बातें बताएंगे कि जिन बातों को लेकर वैज्ञानिक भी हैरान हैं, और साथ ही साथ दोस्तों क़यामत की 10 बड़ी निशानियों के बारे में भी बात करेंगे कि क़यामत की 10 बड़ी निशानियां कौन कौन से हैं। प्यारे दोस्तों, क़यामत के बारे में कई सारे सवाल अक्सर हम लोगों के जहन में आते रहते हैं, और हम सब को भी ये पूरा यकीन है कि एक दिन क़यामत ज़रूर आएगी। क़यामत उस दिन का नाम है जिस दिन ये पूरी दुनिया फना हो जाएगी, यानी मिट जाएगी। हमारी ज़मीन पर मौजूद ये पहाड़ कागज़ के टुकड़ों की तरह उड़ रहे होंगे। हमारे आसमान में मौजूद सितारे टूटकर ज़मीन पर गिर जाएंगे, यानी कि हमारी इस दुनिया में मौजूद हर चीज़ पूरी तरह से तबाह बर्बाद होकर ख़त्म हो जाएगी। क़यामत के बारे में कुरान और हदीस के अंदर कई सारी जगहों पर उस दिन की डरावनी सच्चाई और हकीकत के बारे में बयान फरमाया गया है। क़यामत का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा। प्यारे दोस्तों, ये दुनिया कैसे ख़त्म होगी, ये सारी बातें अल्लाह ताला ने हमारे लिए ज़ाहिर की है, और दीन इस्लाम के अलावा कोई और ज़रिया नहीं जिस ज़रिए से हम ये पता लगा सकें कि हमारी दुनिया का ख़ात्मा किस तरह से होगा। ये एक ऐसा दिन होगा जब किसी की दुआ कबूल ना की जाएगी। हर तरफ नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, यानी सबको अपनी अपनी पड़ी होगी। प्यारे दोस्तों, हमारे साइंटिस्ट यानी वैज्ञानिक भी इस बात का अंदाज़ा लगाने में लगे हुए हैं कि हमारी इस दुनिया का खात्मा किस तरह से होने वाला है। साइंस की माने तो हमें क़यामत के बारे में जानने के लिए सबसे पहले हिग्स बोसन को समझना होगा। प्यारे दोस्तों, ये एक ऐसी एनर्जी है जो हमारी इस दुनिया के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हमारी दुनिया में मौजूद हर ऑब्जेक्ट मैटर का बना हुआ है। मैटर में कई सारे एटम्स मौजूद होते हैं। एटम के अंदर प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं, और ये सब भी छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बनते हैं। हमारे वैज्ञानिक जब इन पार्टिकल्स पर खोज कर रहे थे तो पता चला कि इन पार्टिकल्स में से एक पार्टिकल नहीं है जिसे देखा नहीं जा सकता। वैज्ञानिक भी ये नहीं समझ पाए कि आखिर ये पार्टिकल मास कहाँ से हासिल कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ हिग्स बोसन आया। दोस्तों, ये एनर्जी की एक फील्ड है जो हमारी इस पूरी यूनिवर्स यानी कायनात पर फैली हुई है। इस फील्ड के अंदर ये पार्टिकल पूरी तरह से फैले हुए हैं, जिन्हें हिग्स बोसन के नाम से जाना जाता है, और बाकी के जो पार्टिकल हैं वो भी इसी फील्ड से टकराते रहते हैं और इधर उधर चलते रहते हैं, और इसी वजह से इन पार्टिकल्स को मास मिलना शुरू हो जाता है। और वो पार्टिकल जिसे साइंसदान मिसिंग समझ रहे थे वो हिग्स बोसन ही था। प्यारे दोस्तों, आसान लफ्ज़ों में समझने की कोशिश की जाए तो ये एक ऐसी एनर्जी है जिसे देखा नहीं जा सकता, जो कि हमारी इस कायनात के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी बताई जाती है। यही वो एनर्जी है जिसकी वजह से हमारी कायनात में मास मौजूद है। अब हम और आप यहाँ हैं और ये दुनिया बनी हुई है, लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि क्या ये सभी एटम, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन खुद ब खुद वजूद में आए? हमारी कायनात में सब कुछ बिल्कुल एक परफेक्ट तरह से, सब कुछ एकदम बिल्कुल सही तरीके से कैसे हो रहा है? और हमारी ये कायनात किस तरह से चल रही है? क्या ये सब कुछ खुद हो रहा है? ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इन सब चीज़ों को बनाने वाला और बिल्कुल सही तरीके से चलाने वाला, प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक है। प्यारे दोस्तों, क्या कोई चीज़ हमारी दुनिया में ऐसी है जो खुद ब खुद बन गई हो? अगर आप और हम कोई छोटी सी छोटी चीज़ भी बनाते हैं तो उसके लिए भी हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो क्या हमारी इतनी बड़ी कायनात खुद ब खुद बन गई? लेकिन ये बात तो हर कोई मानता है कि एक ना एक दिन हमारी इस दुनिया का खात्मा होना तय है। क़यामत आएगी और हमारी ये दुनिया फना हो जाएगी,
यानी खत्म हो जाएगी। लेकिन ये कयामत कैसे आएगी, इसके ऊपर वैज्ञानिक काफी वक्त से रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन इसका अंदाजा अभी तक नहीं लगाया जा सका है। हमारे वैज्ञानिकों का मानना था कि इसमें से कोई बड़ा सा पत्थर आकर हमारी जमीन से टकराएगा और हमारी ये जमीन फना हो जाएगी, जिस तरह से हमारी जमीन से डायनासोर का खात्मा हुआ था। फिर कोई कुदरती आफत होगी जिसकी वजह से हमारी ये दुनिया खत्म होगी। लेकिन जब से हिग्स बोसन की खोज हुई है, तब से वैज्ञानिक कुछ और ही सोचने लगे। इसके बारे में साल 1964 में सबसे पहले पीटर हिग्स ने बताया था। ये एक फिजिसिस्ट थे जिन्हें नोबेल प्राइज से भी सम्मानित किया जा चुका है। साल 2013 में इस पार्टिकल का जांच पड़ताल किया गया और अब हमारी दुनिया के कई बड़े बड़े वैज्ञानिकों का मानना है कि एक दिन इस दुनिया का खात्मा भी इसी वजह से होने वाला है। यानी कि हिग्स फील्ड की एनर्जी अगर स्टेबल यानी स्थिर ना रही तो हमारी इस कायनात का मास लूज हो जाएगा और हमारी ये दुनिया खत्म हो जाएगी। हिग्स फील्ड की एनर्जी 126 अरब इलेक्ट्रॉन वोल्ट के करीब है, जबकि वैज्ञानिकों की कैलकुलेशन के मुताबिक 127 अरब इलेक्ट्रॉन वोल्ट होनी चाहिए थी। वैज्ञानिक परेशान हैं कि हमारी कायनात अब ऐसी हालत में पहुंच चुकी है जो कभी भी खत्म हो सकती है। तो प्यारे दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि इसके बारे में हमारे कुरान में क्या बताया गया है, तो गौर से सुनिए। कुरान मजीद में बताया गया है कि अल्लाह ने आसमान और जमीन को थामे रखा है ताकि ये ढल ना जाए। अगर ये ढल जाए तो अल्लाह के सिवा कोई भी ऐसा नहीं है जो इनको थाम सके। प्यारे दोस्तों, हमारे कुरान में बताया गया है कि अल्लाह ने इस कायनात को तबाही से बचाए रखा है और आज हमारी साइंस भी यही मान रही है। साइंटिस्टों का मानना है कि जब ये हमारी कायनात वजूद में आई तभी इसके तुरंत बाद इसे तबाह हो जाना चाहिए था, क्योंकि एक हिग्स बोसन का मास जितना है और इसकी एनर्जी जितनी है, उसकी वजह से इस कायनात के बनने के बाद इसे फौरन ही खत्म हो जाना चाहिए था। लेकिन ऐसा हुआ नहीं और इस बात का जवाब साइंसदानों के पास नहीं है कि कायनात तख्लीक होने के तुरंत बाद तबाह क्यों नहीं हुई। लेकिन इसका जवाब हमें कुरान मजीद में दिया गया है। अल्लाह की जात ने ही आसमानों और जमीन को थामे रखा है। दोस्तों, कुरान पाक को अल्लाह पाक ने हमारी रहनुमाई यानी हमें सही रास्ते बताने के लिए जमीन पर उतारा है और ये कोई साइंस की किताब नहीं बल्कि निशानियों की किताब है। कुरान पाक में इरशाद फरमाया गया है, अल्लाह ने इन आसमानों को हम इंसानों के लिए एक महफूज छत की तरह बनाया है, लेकिन हम इसके बाद भी अल्लाह की निशानियों पर गौर व फिक्र नहीं करते। दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है, क्योंकि इस बात से हम बहुत अच्छी तरह वाकिफ हैं कि आसमान हमारे लिए एक महफूज छत है। अगर आसमान ना होता तो सूरज से आने वाली खतरनाक रेज जो जमीन पर पड़ती है, हम उससे नहीं बच पाते। हमारे आसमान में एक लेयर यानी एक परत मौजूद है जिसे हम ओजोन लेयर के नाम से जानते हैं। ये हमारी जमीन को प्रोटेक्ट करने का काम करती है। अगर ये लेयर यानी परत ना होती तो हमारी जमीन का टेम्परेचर -270 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता और हम सब सर्दी की वजह से मरना शुरू हो जाते। यानी कि ये आसमान अल्लाह की तरफ से हम इंसानों के लिए एक तोहफा है और हम सब के लिए एक महफूज छत है, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान में किया है। इसी तरह साल 2014 में एक मशहूर वैज्ञानिक जिनका नाम था स्टीफन हॉकिंग, उन्होंने हिग्स बोसन के बारे में बाकायदा हम इंसानों को वार्निंग दिया था। यानी कि स्टीफन हॉकिंग ने एक चेतावनी दी थी कि एक ना एक दिन हमारी इस दुनिया का खत्म होना है, यानी कि हमारे भाषा में कयामत आने वाली है और जब भी कयामत आएगी तो इसकी जानकारी हम इंसानों को नहीं हो पाएगा। इसी तरह कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोग इसके बारे में पूछते हैं कि कयामत कब आएगी, इसका वक्त क्या है, तो आप उनसे कह दीजिए कि इसका इल्म और जानकारी सिर्फ मेरे रब के पास है।
اس کے علاوہ یہ کہ قیامت تم لوگوں کے اوپر اچانک سے ظاہر ہوگی، اور جیسا کہ قرآن میں بتایا گیا ہے اور سائنس بھی یہی کہہ رہی ہے، اور ایسا ہی کچھ امریکہ کے ایک مشہور فزسسٹ جوزف لنکن نے بھی کہا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر ہگس بوسن کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے تو ہماری یہ دنیا پلک جھپکتے ہی ختم ہو جائے گی اور کسی کو اس کا اندازہ بھی نہیں ہوگا۔ اس دنیا کے ختم ہونے کی اسپیڈ لائٹ کی اسپیڈ سے بھی زیادہ تیز ہوگی۔ اس کے علاوہ اللہ نے قیامت کے بارے میں یہ بھی کہا ہے کہ جب قیامت آئے گی تو یہ منظر ایسا ہوگا کہ چاروں طرف تباہی کا عالم ہوگا۔ یہ جو اونچے اونچے اور مضبوط پہاڑ ہیں یہ روئی کی طرح اڑ جائیں گے، یعنی کہ پہاڑوں میں ماس موجود نہیں ہوگا۔ اور ویگیانکوں کا بھی کہنا یہی ہے کہ دنیا کا خاتمہ اس طرح سے ہوگا کہ کائنات اپنا ماس لوز کر دے گی۔ اللہ تعالی ہمیں اس بات کی نشانیاں بار بار دے چکا ہے، اور اصل میں قیامت کب آئے گی اور اس کا عالم کیسا ہوگا یہ تو صرف اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہم انسان تو صرف ایک اندازہ لگا سکتے ہیں، باقی تو ہر چیز کا علم صرف اللہ پاک کے پاس ہی ہے۔ تو آئیے دوستو، اب ہم آپ کو قیامت کی ان 10 بڑی نشانیوں کے بارے میں بتاتے ہیں کہ جن کے پورا ہو جانے کے بعد قیامت آئے گی۔ حضرت حذیفہ بن اسید رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے، تو اس وقت ہم آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا باتیں کر رہے ہو؟ تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم قیامت کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت نہیں آئے گی تب تک جب تک کہ تم ان 10 نشانیوں کو نہ دیکھ لو، یعنی جب تک یہ 10 نشانیاں پوری نہیں ہو جاتی قیامت نہیں آئے گی۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ان 10 نشانیوں کا ذکر فرمایا، جس میں سے پہلی نشانی یہ ہے کہ سورج کا پشچم سے نکلنا۔ پیارے دوستوں، سورج ابھی پورب سے نکلتا ہے، لیکن جب قیامت قریب ہوگا تو سورج پشچم سے نکلے گا۔ اور پیارے دوستوں، یہ اس بات کی نشانی ہوگی کہ قیامت بالکل نزدیک ہے۔ اور دوسری نشانی دابۃ الارض کا نکلنا۔ پیارے دوستوں، یہ ایک عجیب و غریب جانور ہوگا جو کہ زمین سے نکلے گا اور بڑی مدھور آواز کے ساتھ لوگوں سے بات چیت کرے گا۔ اس کے پاس 2 پیغمبروں کی نشانیاں ہوں گی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک یعنی کہ لاٹھی مبارک، جس سے وہ ہر مومن کے چہرے کو منور کرے گا اور اسے جنت کی خوشخبری دے گا، اور دوسرا حضرت سلیمان علیہ السلام کی اس کے پاس انگوٹھی ہوگی، جسے وہ کافروں کے ماتھے پر کالا مہر لگا دے گا اور انہیں جہنم کی وعید سنائے گا۔ اور پیارے دوستوں، تیسری نشانی دجال کا نکلنا، جو کہ خدائی کا دعویٰ کرے گا، جس کے ایک ہاتھ میں جنت اور دوسرے ہاتھ میں جہنم ہوگی، اور بڑی تیزی کے ساتھ پیارے دوستوں یہ پوری دنیا کی سیر کرے گا، سوائے مکہ اور مدینہ کے، وہاں داخل نہیں ہو پائے گا۔ یہ جہاں جائے گا لوگ شہد کی مکھیوں کی طرح اس کے ساتھ ہو جائیں گے، لوگوں کو مردے زندہ کر کے دکھائے گا، آسمان سے پانی برسائے گا اور زمین کو حکم دے گا تو وہ سبزیاں اگائے گی، اور کئی طرح کے جادوگریاں دکھائے گا جو اصل میں آنکھوں کا دھوکہ اور جادو ہوگا۔ اس کے وہاں سے جاتے ہی سب پہلے جیسا ہو جائے گا۔ اور پیارے دوستوں، چوتھی نشانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تشریف لانا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول دمشق میں ہوگا، عین اس وقت جب کہ نماز فجر کی اقامت ہو چکی ہوگی۔ آپ علیہ السلام اپنی دونوں ہتھیلیاں فرشتوں کے پروں پر رکھے ہوں گے، آسمان سے دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی مینارے کے پاس نزول فرمائیں گے۔ اور پانچویں نشانی یاجوج اور ماجوج کا نکلنا، یہ حضرت نوح علیہ السلام کے صاحبزادے یافس کی اولاد میں سے ہیں۔ اور پیارے دوستوں، یاجوج اور ماجوج 2 قبیلوں کا نام ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ان کا حلیہ بتایا کہ ان کے قد چھوٹے ہوں گے اور چہرے چوڑے ہوں گے اور آنکھیں چھوٹی چھوٹی سی ہوں گی،
اور قرآن پاک میں ہمیں ان کا ذکر ملتا ہے کہ حضرت ذوالقرنین نے یاجوج اور ماجوج کو ایک دیوار کے اندر قید کر دیا ہے، اور جب یہ نکلیں گے تو اپنے سامنے آنے والی ہر چیز، جانور، چرند پرند، انسان، سب کھا جائیں گے، یہاں تک کہ دریا کا پانی بھی نہیں چھوڑیں گے۔ اور چھٹی نشانی دخان یعنی دھوئیں کا نکلنا، ساری دنیا میں دھواں پھیل جائے گا، اور زمین میں دھنس جانے کے 3 بڑے بڑے واقعات ہوں گے، ایک پورب میں، ایک پشچم میں، اور ایک جزیرۃ العرب میں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس میں سے آخری یہ ہے کہ ایک آگ ملک یمن سے نکلے گی جو تمام لوگوں کو میدان محشر کی طرف ہانک کر لے جائے گی۔ یعنی پیارے دوستو، یہ بالکل آخری نشانی ہوگی جس کا پورا ہو جانے کے بعد قیامت کی آمد ہوگی۔ جمعے کا دن ہوگا، پوری دنیا پر کوئی نیک انسان نہیں رہے گا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے، آسمان پھٹ جائے گا، ستارے جھڑ جائیں گے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، سمندر پھٹ کر ایک دوسرے سے مل جائیں گے، یہاں تک کہ پیارے دوستوں خود اسرافیل علیہ السلام اور تمام فرشتے اور ہر چیز فنا ہو جائے گی، باقی رہے گی صرف اللہ کی ذات۔ زمین پر جتنی مخلوق ہے سب فنا ہونے والی ہے، اور تمہارے رب کی عظمت و بزرگی والی ذات باقی رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا کہ آج بادشاہت کس کی ہے؟ پیارے دوستوں، جواب دینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ پھر اللہ تبارک و تعالی جب چاہے گا حضرت اسرافیل علیہ السلام کو زندہ فرمائے گا، پھر وہ سور پھونکیں گے، اور پھر تمام مخلوقات دوبارہ سے زندہ ہو کر اپنی اپنی قبروں سے نکلے گی۔ کافر کہے گا یہ دن تو بہت سخت ہے، اور مومن کہے گا شکر ہے اس خدا کا جو ہمارا پروردگار ہے۔ پیارے دوستوں، آخر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو موت سے پہلے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اور زیادہ سے زیادہ اپنے تمام دوستوں رشتہ داروں کے پاس اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل عالمی جنکشن کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ تو پیارے دوستوں، انشاءاللہ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔